पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी ईरान अमेरिका मुआहदा होने से पहले ही ईरान ने आबना हरमुज़ को खोलने का ऐलान कर दिया। आबना हरमुज़ को खोलने के ऐलान के साथ ही आलमी मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें ज़मीन बोस हो गईं। अब पाकिस्तानियों को दोबारा सस्ता पेट्रोल मिलेगा। इस सारी सूरत हाल के बारे में बात करते हैं दिफाई तज्ज़ियाकार अहमद मंसूर से। अहमद, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दौरा ईरान कामयाब रहा। ईरान ने आबना हरमुज़ को खोलने का ऐलान कर दिया और उसके साथ ही आलमी मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें भी ज़मीन बोस हो चुकी हैं। इस वक्त क्या सूरत हाल है, इस सारी सूरत हाल के बारे में हमारे नाज़रीन को ज़रा तफसील से बताइएगा। देखें अदील, ये धमाकेदार जो खबरें हैं ये आना शुरू हो गई हैं और ईरान और अमेरिका का जो मुआहदा है वो तो अभी हुआ नहीं है, लेकिन ये पेशरफ्त उसी जानब है। और ये खबरें तो खुशी की हैं। पूरी दुनिया इस बहरान का शिकार, तेल की आलमी कीमतें हैं वो काबू से बाहर थीं इस जंग से, और जो ख़ास तौर पे आबनाए हुर्मुज़ है, स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ है, उसकी बंदिश से ईरान ने जो इसको खोलने का ऐलान किया है। जो वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची हैं, उन्होंने एक जो अपना ट्वीट है वो इस वक्त पूरी दुनिया में वायरल है। लेकिन उसके साथ साथ इम्पैक्ट मैं आपको ये बता दूं कि इसके पसे पर्दा यहाँ तक पहुँचे कैसे हैं। आपके फील्ड मार्शल, हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वो तेहरान जाते हैं और फिर हम देखते हैं कि वहाँ पे जो मुलाकातें होती हैं, उसके बाद सदर ट्रंप वाशिंगटन से वो ऐलान करते हैं 10 दिन की जंगबंदी का लेबनान और इसराइल की। और उससे पहले आपको याद होगा कि इसराइल बिल्कुल कहीं किसी के काबू नहीं आ रहा था, लेकिन ये जंगबंदी का ऐलान यकीनी तौर पे फील्ड मार्शल ने कहा होगा कि भाई ये जो मुआहदा है उसमें बड़ी जो रुकावटें हैं, जो इत्मीनान साजी है, जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हैं, वो लेने बड़े जरूरी हैं। और उन्हीं के लिए ही फील्ड मार्शल तेहरान गए थे। उनका जो मिशन ईरान है वो कामयाब हुआ और आज जो तारीखी कामयाबी है, उनका तारीखी किरदार है, पूरी दुनिया उसके गुण गा रही है। ईरान की तरफ से भी इसको फिर वहीं पे रहे फील्ड मार्शल, और जब लेबनान और इसराइल की जंगबंदी हो गई तो फिर अगला मरहला भी अमेरिका को भी इत्मीनान में लाना है। अमेरिका को भी फेस सेविंग चाहिए कि भाई जो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ है वो खुलना था, जो जंगबंदी हुई है वो अभी तक नहीं खुला था। फिर नाकाबंदी का ऐलान किया अमेरिका ने। आपने पूछा कि अमेरिका की नाकाबंदी का क्या हुआ, तो ये सब कुछ एक ही पेशरफ्त की कड़ी है। इसमें ना कोई जीता है ना कोई हारा है, ये सबकी विन विन पोजीशन है। और इस विन विन जो पोजीशन है इसको इंश्योर किया है फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने, और ये जो ऐलान है ये सामने आ गया। और साथ ही आप इसका इंपैक्ट देखें, साथ ही जो ये जहाज, जो तेल बरदार जहाज हैं, तजारती जो जहाज जितने भी हैं, वो सब वहां से गुजरना शुरू है। वहां तो देखें रुके हुए हैं सैकड़ों, क्या शायद हजारों की तादाद में इस वक्त लाइन में होंगे सारे, और बाद में भी ये रास्ता जब खुलेगा और सबको इसका नुकसान हुआ। अब इंपैक्ट की मैं बात करूं, ऐलान होता है, ट्वीट होता है, पूरी दुनिया में ये वायरल हो चुका है। इस वक्त जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूं, ये रिकॉर्डिंग हम इस व्लॉग की कर रहे हैं, पॉडकास्ट की, $10 तकरीबन या 10% जो तेल की आलमी कीमतें हैं वो नीचे गिर गई हैं। ये आप देखें, ये जो क्रूड ऑयल है, इसमें जो WTI क्रूड ऑयल है ये 8.97, ये $9 फी बैरल से नीचे आ चुका है। और ये जो इसमें ब्रेंट क्रूड ऑयल है ये भी कमोबेश इतना ही नीचे आ चुका है, ये $83 फी बैरल। आप इंपैक्ट देखें, कहां 120 पे बात जा रही थी, कहां $150 की बात हो रही थी फी बैरल। तो ये जो तेल की कीमतों में इस्तेहकाम आया, ये पूरी दुनिया की इकोनॉमी को ये बूस्ट मिल चुका है इस एक फैसले से। यहां तक ऐसे नहीं पहुंचे, ये है वो कामयाबी जिस तारीखी किरदार का पूरी दुनिया इतराफ कर रही है। पाकिस्तान का तारीखी किरदार है फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का। पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ हैं, वजीर खारजा जो इसहाक डार है, हमारी पूरी जो एस्टेब्लिशमेंट है, जो भी इस सफारती अमल में, मैं कहता हूं पाकिस्तान का मीडिया भी इसमें मुबारकबाद का मुस्तहिक है, और पाकिस्तान के अवाम भी, कि अमन के लिए सारे एक थे। और ये जो फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का जो दौरा तेहरान है, इसमें जो ये कॉन्फिडेंस बिल्डिंग भैया, अब क्या हुआ है, राब्ते मुसलसल चल रहे हैं दोनों जानिब से। और ये आपको पता है कि एक एक पल की जो खबरें हैं अब तो सामने आ रही हैं। कोई भी अब डिनाई भी नहीं कर रहा, पाकिस्तान के अंदर तैयारियां भी हैं, यहाँ पे जनाब सजावटें हो रही हैं, और जो माली लगे हुए हैं CDA के, और जो खैर मकदमी बैनर हैं, उसी तरह ही मीडिया के लिए भी इंतजामात, सब कुछ चल रहा है। क्यों?
کیونکہ اب یہ جو خبریں ہیں اگر ہم ان کو ملا کر پڑھیں تو ہمیں کسی ذرائع سے پوچھنے کی بھی اب ضرورت نہیں ہے، حالانکہ ہمیں ہمارے ذرائع کنفرم کر رہے ہیں کہ پیش رفت بہت بڑی ہے، ہو چکی ہے۔ تو اب یہ ایم او یو، اب جو دیگر چیزیں ہیں اس کے اوپر بھی انریچمنٹ کا مسئلہ ہے یورینیم کی، ایران وہ نہ کرے، پھر وہاں پہ جو افزودہ یورینیم موجود ہے جو اس حوالے سے اس کی جو ویسٹیج ہے اس کی بھی بات ہے، تو یہ سب چیزیں، یہ سارا فل پیکیج ہے۔ جو فل پیکیج ہے یہ سمجھ لیں کہ یہ اب تیار ہے، اور پھر اس کے بعد ایران دنیا کے ساتھ کیسے چلے گا، ایران امریکہ کے ساتھ کیسے چلے گا، امریکہ ایران اور اس مشرق وسطیٰ کے خطے کے جو ممالک ہیں ان کے مفادات، پھر جو نقصانات ہوئے ہیں اس جنگ کی وجہ سے اس کا ازالہ کیسے ہوگا، پھر پاکستان سے لے کے اس دنیا کے باقی تمام دیگر جو ممالک ہیں جن کا کردار ہے ڈیفینیٹلی ان کا اس میں بڑا، اس میں ایک سمجھ لیں کہ اس سے خوش قسمتی کا راستہ ہے، اس سے خوشحالی کا راستہ ہے۔ یہ سب جب سب کے لیے راستے ہموار کر رہے ہیں تو پھر پاکستان کے راستے بھی ہموار ہوں گے، پاکستان میں بھی خوشحالی آئے گی، عرب ممالک میں بھی۔ اور اس میں لوزر کون ہوگا؟ لوزر کی ہم اگر ابھی فی الحال بات نہ کریں تو کیونکہ وہ ایک لمبی ڈیبیٹ مانگتا ہے، اسرائیل ہے لوزر، اور کیوں ہے یہ پھر پتہ چلے گا جب ہم اس پہ ڈیبیٹ کریں گے، پوری دنیا کرے گی۔ جب یہ سب کچھ سیٹل ہو جائے گا تو کس نے کیا کھویا کیا پایا، یہ ایسے نہیں ہے کہ یہ معاملہ یہاں پہ فل سٹاپ لگ جائے گا، اس کے بعد بھی جو گارنٹیاں ہیں، جو ایگریمنٹ ہے، اس پہ عمل کی بھی بات ہوگی۔ تو جناب یہ جو تیل کی قیمتیں زمین بوس ہوئی ہیں، یہ پاکستانیوں کو بھی اب تیل جو ہے دوبارہ سستا ملے گا۔ ہم 500 روپے کو ٹچ کر کے آئے ہیں، 600-700 روپے فی لیٹر کی بات ہو رہی تھی، تو جناب تیاری پکڑ لیں۔ اور یہ جو سمراٹ ہیں، جو ہماری لیڈرشپ، جو ہمارے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے دن رات ایک کیا ہے، دنیا کے لیے بھی کیا ہے، پاکستانیوں کے لیے بھی ایک کیا ہے، میں سمجھتا ہوں اس کو ہر کوئی سراہ رہا ہے۔ اور اس حوالے سے جو یہ آخر میں اس کو کنکلوڈ اگر کروں کہ اس میں جو پاکستان کے ساتھ ساتھ پوری دنیا سے جو آوازیں آ رہی ہیں کہ فیلڈ مارشل جو سید عاصم منیر ہیں، انہوں نے اپنی جو ایک حکمت عملی ہے اس سے امریکہ اور ایران کے درمیان جو پاکستان کو ایک قابل قبول ثالث بنایا، اس کے جو ثمرات ہیں وہ دنیا اب سمیٹے گی۔ اور یہ اب کیا ہونا ہے، اب اگلے 24 سے 48 گھنٹے عدیل صاحب بڑے اہم ہیں۔ اور اب سبوتاج کرنے والی جو میں ہمیشہ بات کرتا ہوں کہ وہ جو قوتیں ہیں وہ کمزور سے کمزور ہوتی جا رہی ہیں، اور ہمیں یہ توقع ہے، ہمیں یہ امید ہے کہ وہ جو قوتیں جو سبوتاج کرنے والی ہیں موجود وہ ہیں، کڑ وہ رہی ہیں، وہ ڈیفینیٹلی ان کے عزائم جب ناکام ہوئے ہیں تو وہ اور سازشیں بننے میں بیٹھے ہوں گے۔ لیکن یہ جو کوششیں جس طریقے سے، جس حکمت عملی سے پاکستان نے کی ہیں اور کر رہا ہے، اس میں سبوتاج کرنے والوں کو مد نظر رکھتے ہوئے حکمت عملی بنائی گئی ہے۔ تو اسی لیے ان کی ایک بھی نہیں وہ کہتے ہیں نا کوشش، وہ بالکل اس وقت ناکام ہو کے سکتے کسی کیفیت میں ہیں، اور اس کے فائدے سب کو ہیں۔ تو دیکھتے ہیں جی اب یہ جو معاہدہ ہے اس پہ دستخط کب ہوتے ہیں، کون کون آتے ہیں، اور یہ جو جشن ہے پوری دنیا منائے گی، اور جو دولہا کون ہے، دولہا پاکستان ہے، پاکستان کی لیڈرشپ ہے، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ہیں، ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف ہیں، اسحاق ڈار ہیں، پاکستان ہے۔ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ کی بھی آپ بھی بڑے خوش نظر آ رہے ہیں ان خبروں سے۔ ڈیفینیٹلی جنگ سے کون خوش ہوتا ہے؟ جی عدیل صاحب۔ احمد آپ کا بہت شکریہ جی، بالکل احمد منصور نے اس ساری صورتحال کے بارے میں بڑی تفصیل سے آپ کو آگاہ کیا۔ عدیل احمد اور احمد منصور کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔